रस्म और रिवाज का फसाद, पूरी कौम अपनी आप देख लीजिए, आप नजरों से उठाकर पूरी कौम आज फसाद में मुब्तला है। ये क्या है मल साहब, ये कल्चर फसाद अजीज दोस्तों ये है कि बच्ची को रिश्ता देखने आए, पूरे लेडीज देख लिए, लेडीज को पसंद आ गई और लेडीज फिर फोन करके 4 दिन के बाद बोल रहे हमको तो बच्ची पसंद है, अब हमारे घर के जेंट्स देखना चाह रहे हैं बच्ची को। मैं युसिदु फीहा, फसाद है तुम्हारे कल्चर का ये। मैं युसिदु फीहा कि बच्ची की अगर शादी होना, गरीब से गरीब है दहेज देना ही देना पड़ेगा। मैं युसिदु फीहा, यह है कल्चर फसाद। उनके पास गए तो इतने लेके जाना, मिठाई का डब्बा 1 किलो का ले जाना, 1.5 किलो का नहीं लेके जाना, हार कम से कम 100 रुपए का ले जाना, 50 रुपए का नहीं ले जाना। मेरे को घूर के देखे, मेरे को बैठने नहीं बोले, मेरे को खाने नहीं बुलाए। साले साहब बहनवे साहब को वलीमे के दिन चमचे से मिठा खिला के खाना शुरू नहीं कराए, फसाद। मैं युसिदु फीहा, साचक के दिन बातों बातों में ऐसा झगड़ा हो गया, साचक की रात को कल शादी ऐलान हो गया। मैं युसिदु फीहा, शादी कैंसल, हमको इज्जत नहीं मिली। अरे वाह, मैं युसिदु फीहा, इसी का जिक्र है, मेरा आपका भी जिक्र है। ये कल्चर फसाद आज कौम के अंदर आ गया अजीज दोस्तों। हमारे घर में ऐसा नहीं है भाई, हमारे खानदान का ऐसा भाई, बच्ची को हम भी देखते भाई, बड़े भी देखते भाई, फला देखते भाई। मैं युसिदु फीहा, पूरी कौम देख के आप कल्चर मामलात में तबाह है। मिठाई के डब्बे, फूलों के गजरे, इनकन मिलकर जाना, उनकन मिलने जाना, शादी खाना, दावतें, इसमें यहीं कूटे गए। और इसमें सबसे बड़ा रोल माने या ना माने अपनी औरतों का है। रिजेक्शन किसी लड़की का अगर होता है, नहीं देख के आप करते, इन लोग करके आते हैं। मैं युसिदु फीहा, ये फसाद मचा रहे औरतें। किस बात पर रिजेक्शन हो रहा? बस 100 बच्चा है, बच्ची में नाक पसंद नहीं आई। मैं युसिदु फीहा, रे तेरी जबान का फसाद। कल के दिन तेरी बच्ची बड़ी होंगी, उसको भी नाक पे रिजेक्ट किया गया, कान पे रिजेक्ट किया गया, बाल पे रिजेक्ट किया गया। 6 फीट 1 इंच डाले थे हाइट, बच्ची 5 फीट 9 इंच की निकली, 2 इंच कम है, रिजेक्ट। मैं युसिदु फीहा, ये तुम्हारा कल्चर फसाद है। तुम आए जमीन पे फसाद मचाने, यही फरिश्ते कहे थे क्यों भेजता या रब्बी, हम तो सना तो हम बयान कर रहे। मैं युसिदु फीहा, ये कौम तो फसाद मचाने वाली है, फितना मचाने वाली है, कत्ल गारतगिरी करने वाली है। फिर आपको सुकून होना, शादी खाना बड़ा होना, लोगों को बस ज्यादा बुला लो बस, और कुछ नहीं होना। फसाद भी मचाओ, सुकून भी हो, नहीं हो सकता। मैं युसिदु फीहा, दोस्तों ये फसादात अगर जिंदगी से जाना है, अकीदे का फसाद, दुश्मनान इस्लाम का फसाद, अखलाकी फसाद, कल्चर फसाद, मुझको और आपको जम जाना पड़ेगा। अल्लाह के दीन पर, कुरान और सुन्नत पर, सहाबा के मनहज पर, सल्फे सालेन के तरीके पर फसाद मिटाने का एक तरीका। छोटी सोच, गंदी सोच, शादियों के मामले में, दहेज के मामले में, तिजारत के मामले में, कल्चर के मामले में, दावतों के मामले में इतनी गंदी सोच आज कौम की हो गई। उठो, ऊंचा सोचिए, बुलंद सोचिए, आला सोचो। हम वो कौम नहीं है जो निचले दर्जे की सोचने वाले हैं। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, सारे इंसानों में अल्लाह तुम्हारे लिए गवाही देता है अजीज दोस्तों, खैर उम्मत बना के तुमको चुन लिया। अरे अल्लाह की गवाही काफी नहीं है? ये दर्जा, ये मर्तबा, ये स्टेटस काफी नहीं है? खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, और ये इंसानों में अल्लाह तुमको उठा दिया, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती तुमको बना दिया। ये दर्जा, ये मर्तबा, ये स्टेटस, ये मुकाम और मर्तबा तुम्हें अता किया गया। हम वो कौम हैं कल्चर मामलात में फंस के, छोटी छोटी बातों में इज्जतों का नाम लेके रिश्ते बर्बाद, तलाक के मामला, तिजारत खत्म। ये नहीं हो सकता। ऊंचा सोचने वाले अजीज दोस्तों कैसे होते हैं देखिए आप। और हमारा हैदराबाद और मुस्लिम कम्युनिटी में औरतों का बहुत बड़ा हाथ है फसाद मचाने में। लेकिन अजीज दोस्तों, खवातीन जो आज यहां बैठी है या इस वीडियो क्लिप में सुन रही है, तुम्हारी सोच इतनी आला हो जाए जैसे उम्मे सुलैम रज़ियल्लाहु अन्हा की सोच थी। क्या नजरिया, क्या विजन, क्या दूरअंदेशी, क्या सोच। अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु 10 साल का नौजवान लड़का
مدینے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے ہجرت کر کر آتے ہیں. پتا چلا ام سلیم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت تکمیل کر چکے اور آج سے مدینے میں رہنے والے ہیں. ایک عہد کر کر نکلتی ہے, 10 سال کے نوجوان بچے کو لے کے نکلتی ہے, اس کی مستقبل سوچنے, اس کی دنیا سوچنے, اس کی آخرت سوچنے, اس کا علم سوچنے, اس کا عمل سوچنے, اس کا تقوی سوچنے, اس کی علم کی پختگی سوچنے, زمانے کو چیرتے ہوئے نکل جاتی ہے. پہنچتی ہے ام سلیم اپنے معصوم بچے کو لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ام سلیم آپ کے دربار پر آئی ہے. تصور کر کے دیکھیے, کائنات کی عظیم ترین شخصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم, دور اندیشی ام سلیم کی. اے ہماری خواتین, اپنی نچلی سوچ کو چھوڑو, کلچرل گندگی کو چھوڑو, اس لیول پر آ کے سوچو اپنی اولاد کے لیے, اپنے شوہر کے لیے, تمہاری ذات کے لیے, تمہاری بیٹیوں کے لیے, تمہارے مستقبل کے لیے. زمانے کو چیرتے ہوئے ارے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیدار کو تڑپ جاتے, آپ سے ہاتھ ملانے تڑپ جاتے, آپ کو دیکھنے کے لیے مچل جاتے. ایسے ام سلیم جاتی ہے, کہتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ انس ابن مالک ہے, میرا 10 سال کا لڑکا. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اعلان کرتی ہوں, وعدہ کرتی ہوں, اقرار کرتی ہوں, عہد کرتی ہوں, ایگریمنٹ کرتی ہوں کہ آج سے آپ کے حوالے سے لڑکے کو میں نے کر دیا, آپ کا خادم بنا لیجئے. میری یہی تمنا ہے, یہی تڑپ ہے, آپ کا خادم بنا لیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلیم کر لیا, انس بن مالک کو خادم بنا لیا. آپ بڑی بڑی یونیورسٹی میں پڑھانے سوچ رہے ہیں, فارن ایجوکیشن کے لیے سوچ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے درجہ کوئی بلند ہے کسی کا نہیں ہو سکتا. لیکن اتنی ہمت, اتنی جرت, اتنا ویژن, اتنی دور اندیشی, اپنی اولاد کے مستقبل کے نکلنا, کس کے حوالے کرنا؟ ارے جس کے حوالے قرآن کیا گیا, جس کے حوالے حدیث کی گئی, اس کے حوالے انس بن مالک کو کر دیے. یہ ویژن کی ضرورت ہے, یہ دور اندیشی کی ضرورت ہے, اپنی اولاد کے لیے, خود کے لیے, گھر والوں کے لیے, مستقبل کے لیے یہ ویژن کی ضرورت ہے. حدیث دوستو, وہ انس بن مالک بتائے آپ کو, ماں کی ایک دور اندیشی کا فیصلہ, ارے دنیا اور آخرت تو انس بن مالک کی بھی بن گئی, ام سلیم کی بھی بن گئی, اور انس بن مالک سے سینکڑوں کی بن گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 11 سال انس بن مالک رہے, ایسا علم حاصل کیا, ایسا علم حاصل کیا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا نصیب ہوئی تھی, انس تیرے مال اور اولاد, تیری عمر میں اللہ برکت دے دے. 103 سال تک انس بن مالک زندہ رہے, 103 ایئرز. صحابہ کے اختتامی دور میں آخری صحابہ جو انتقال کر رہے تھے, ان کی فہرست میں انس بن مالک کا نام آتا ہے. 103 سال تک حدیث دوستو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی تدریس صحابہ کرام کو دیتے رہے, وہ انس بن مالک ہے. ایسی جرت کی ضرورت ہے. ریجیکشن تو آپ رشتوں کا بہت کر لیں گے, عورتوں 100 گھر پھر لیے, ناز ہے 200 گھر پھر لیے تم کو. ارے کیسا جرت کا کام کر کے بتاؤ, اپنی اولاد کو دین کے اس امور میں پہنچا کے بتاؤ جیسے فیصلہ ام سلیم نے لیا تھا.